बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं राजा महबूब साबिर और आप देख रहे हैं बल्दियात न्यूज़। आज के प्रोग्राम में हम जो बल्दियाती इदारों में इस वक्त भर्तियां जो हैं उनका अमल जारी है, उस हवाले से आपको कुछ तफसीलात बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि माजी में जो है वो किस तरह भर्तियां हुई, इस हवाले से कुछ इंकशाफात भी करेंगे। और माजी में जो रवायत थी वो कोई इतनी अच्छी नहीं थी। इस दफ़ा महकमा बल्दियात की जानब से और वज़ीर आला पंजाब की तरफ से ये तो कहा गया है कि भर्तियों का अमल जो है वो शफाफ होगा और मेरिट पे भर्तियाँ होंगी। आगे जाके देखेंगे कि ये सूरत हाल किस तरह है, लेकिन इस हवाले से हम आपको कुछ बताना ज़रूरी समझते हैं कि इस वक्त जो बल्दियाती इदारों में भर्तियाँ जो है वो शुरू की गई हैं और जो पंजाब के 229 बल्दियाती इदारे हैं जिसमें मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन है, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, ज़िला कौंसलें और म्यूनसिपल कमेटियाँ, इनमें भर्तियाँ की जा रही हैं। और अभी ये बताया गया कि 4000 के करीब जो है ग्रेड 1 से लेके ग्रेड 4 तक जो है वो भर्तियाँ होंगी। और इन भर्तियों के हवाले से जो है वो जो चीफ़ ऑफिसर हैं वो मुश्तहिर करेंगे अखबारात में। और इसके अलावा जो है ये भर्तियां कॉन्ट्रैक्ट पर की जा रही हैं और जो कॉन्ट्रैक्ट अपॉइंटमेंट पॉलिसी है 2004 उसको फॉलो किया जाएगा और जो रिक्रूटमेंट पॉलिसी 2022 है उसको फॉलो करने की हदायत जारी की गई हैं। इसमें हम आपको ये भी बताएंगे कि जो अभी तक इश्तिहारात जारी किए गए हैं उसमें अभी से ही हज़ारों दरखास्तें जो हैं वो मसूल होना शुरू हो गई हैं, लेकिन इसमें कुछ खदशात भी जो हैं वो पैदा हुए हैं और लोगों को यही बावर करवाया जा रहा है। और ये सूरत हाल सामने आई है कि लिस्टें पहले बन गई हैं और इसमें यह भी कहा जा रहा है जो अरकान असम्बली हैं उनको कोटा दे दिया गया है हुकूमती अरकान असम्बली को भर्तियों के हवाले से, और इस वजह से जो भर्तियों का अमल है वो इब्तदा में ही मशकूक हो गया है। इसमें जो हमारे जो फोकल पर्सन हैं महकमा बल्दियात के जो उन्होंने मुकर्रर किए हैं मुज़फ़्फ़र इकबाल, उनसे हमारी बात हुई है। उनका कहना है कि हम पूरी भर्तियों का अमल जो है उसको मॉनिटर कर रहे हैं और किसी जगह भी अगर कोई इस तरह के शवाहिद सामने आते हैं या कोई तफसीलात सामने आती हैं या शिकायत सामने आती हैं तो अफसरान के ख़िलाफ़ जो है वो सख्त कार्रवाई होगी। अब हम आपको माजी में थोड़ा सा लेके चलेंगे, उससे पहले हम आपको बताते हैं कि अगले मरहले में हुकूमत जो है वो अफसरान की भर्तियों का भी इरादा रखती है और जो लोकल गवर्नमेंट बोर्ड है उसकी तरफ से जो है वो 594 अफसरान जो हैं उनकी सिर्फ एडमिन के ही अफसरान है रेगुलेशन के, उनकी भर्तियों के लिए पब्लिक सर्विस कमीशन को जो तफसीलात फराहम की गई थी उन पे कोई अमली पेशरफ्त तो नहीं हुई, लेकिन हुकूमत ने अंदिया दिया है कि वो इस पर भर्तियाँ करेंगी क्योंकि जो आपका इंफ्रास्ट्रक्चर एंड सर्विसेज का डिपार्टमेंट है या फिर आपका फिनांस का शोबा है या फिर प्लानिंग एंड आर्किटेक्ट है, उसमें अगर ओवरऑल किया जाए अफसरान की तादाद तो ये 1000 से ज़ायद बनती है। क्योंकि बल्दियाती इदारों में इस वक्त अफसरान की बहुत कमी है, क्योंकि आपने ये बात सामने आई थी कि जब बल्दियाती यूनिट्स बनाए गए थे उस वक्त भी जो बल्दियाती अफसरान हैं उनकी इतनी शार्टेज थी कि 121 बल्दियाती यूनिट्स में जो है वो रेगुलेशन के शोबे में तैनात करने के लिए कोई जूनियर अफसर भी मौजूद नहीं था और चीफ़ अफसरान के ज़रिए उन मामलात को चलाया गया और अब यूनिट्स की तादाद जो है वो बढ़ने भी जा रही है। तो इसमें हम आपको बताएंगे कि माजी में जो चौधरी परवेज़ लाई का वज़ारत आला का दौर हो या वज़ीर बल्दियात जब वो रहे हैं तो उनका रिकॉर्ड जो है बल्दियाती दौरों में भर्तियों के हवाले से कोई ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है। और उनके जब वो पहली दफ़ा वज़ीर बल्दियात बने थे तो उसमें ये चीज़ बल्दियात के सीनियर अफसरान में जो है वो सब जानते हैं कि चिटों पे जो है ना चीफ़ अफसरान जो है वो भर्ती किए गए और बल्दियाती इदारे जिनकी साख कुछ बेहतर थी इससे पहले और करप्शन भी इसमें इतनी ज़्यादा नहीं थी, जब सिफारशी सियासी बुनियादों पर और करबा परवरी को परवान चढ़ाते हुए अफसरान को भर्ती किया गया तो करप्शन को भी जो है फ़रोग मिला बल्दियाती इदारों में। और आप अगर इंक्वायरीज़ की जो पुरानी फाइलें निकलवाएं तो आपको पता चलेगा कि जो चिटों पे या सियासी बुनियादों पे भर्ती हुए थे अफसरान, अरबों पे की जो करप्शन मजमूई तौर पे हुई उसमें ज़्यादा फ़ाइलें इन्हीं अफसरान की हैं। और उस वक़्त भी जो भर्तियाँ हुई खुसूसन जो 2007 में भर्तियाँ हुई उसमें
تقریباً 1000 سے زائد افسران کو بھرتی کیا گیا. اس میں بھی جو ہے ایک اہم شخصیت جو ایک اہم آفیسر جو ہیں وہ جو پرویز الہی کے ساتھ مسلسل منسلک چلتے آ رہے ہیں اور انہی کے حوالے سے ہی وہ مشہور ہیں. اور اس وقت وہ سیکٹری ایک سب سے پاورفل سیکٹری ہے پنجاب میں, ان کا کردار جو ہے وہ بہت مشکوک تھا اور اس وقت بھی وہ جو ہے اہم کردار ادا کر رہے ہیں ان بھرتیوں کے حوالے سے. اور اس میں ہم آپ کو بتائیں کہ جو 2007 میں افسران بھرتی ہوئے تھے اس میں بہت سے ایسے افسران بھی تھے جن کو جو ہے وہ پبلک سروس کمیشن کے بغیر ہی وہ بھرتیاں ہوئی تھیں. اس سے پہلے ہم آپ کو اس کی تفصیل مزید بتائیں گے. اس سے پہلے ہم آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس میں جو بھرتیاں اس وقت درجہ چہارم کے ملازمین کی ہو رہی ہیں اس میں جو کوٹا سسٹم رکھا گیا ہے ظاہر وہ معذور کے لیے 3% ہے اور اقلیتی 5% اور خواتین کے لیے 15% اور ملازمین کے لیے جو ہے وہ 20% کوٹا جو ہے وہ مختص ہے. لیکن اب یہ ہے کہ جو نئی بھرتیاں آگے افسران کی ہونے جا رہی ہیں اس میں ابھی تک تو ارادہ یہی ظاہر کیا گیا ہے کہ یہ پبلک سروس کمیشن کے ذریعے ہی ہوں گی. اور اگر یہ پبلک سروس کمیشن کے ذریعے ہوتی ہیں اور وہاں ممبران جو ہیں اپنی مرضی کے لگا دیے جاتے ہیں تب بھی یہ بھرتیوں کا عمل مشکوک ہوگا. اور اگر یہ محکمے کے ذریعے ہوتی ہیں تو یہ ایک بڑا سکینڈل پہلے ہی ابتدا میں ہی بن جائے گا. اور اس میں ہم آپ کو ایک یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت جو بہت سے سینئر آفیسرز ہیں جو کچھ گریڈ 19 میں اور 20 میں جا کے ریٹائر ہو گئے ہیں وہ, اور جو اس وقت موجود ہیں بڑی سیٹوں پہ, وہ زیادہ تر جو 70% سے زائد افسران بلدیاتی اداروں پہ ہیں وہ چودھری پرویز الہی کے دور یا ان کے ذریعے ہی بھرتی ہوئے ہیں. اور اس وقت بلدیاتی اداروں میں اسی لیے چودھری پرویز الہی کا رجحان جو ہے اور انٹرسٹ جو ہے وہ بہت زیادہ رہا ہے. اور یہ جو افسران کی بھرتیاں کی جائیں گی آئندہ مرحلے میں, یہ گریڈ جو ہے وہ 14 سے لے کے 18 تک کے افسران ہیں. اور اس میں بھی زیادہ ہے کہ ابھی سے سنا ہے کہ سفارشات آنا شروع ہو گئی ہیں اور بولیاں لگ رہی ہیں. آیا کہ یہ دیکھنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کس حد تک جو ہے وہ ان کو شفاف بناتے ہیں, کیونکہ ابھی ماضی کے جو دیکھا جائے جو روایت ہیں وہ کچھ اچھی نہیں رہی ہیں. اور اس کے علاوہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ بہت بڑا مسئلہ اس وقت محکمہ بلدیات میں پیدا ہوا ہے, وہ ہے افسران کی مستقلی کا. تو اس وقت جو پبلک سروس کمیشن کے ذریعے بھرتی ہونے والے 103 کے قریب افسران کو جو ہے وہ مستقل کیا جا رہا ہے. تو اگر وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ جیسے بھی بھرتی ہوئے افسران, اگر وہ 803 افسران جو ایڈمن کے ہیں جو کنٹریکٹ پہ بھرتی ہوئے اور 15 سال سے خدمات سر انجام دے رہے ہیں اور ان کی بہت اچھی کارکردگی بھی ہے ان میں سے بیشتر کی, تو اگر ان کو بھی مستقل کر دیں تو یہ ان کا کریڈٹ ہوگا اور ان کی ساکھ بھی بہتر ہوگی. اس کے علاوہ ہم آپ کو یہ بتائیں کہ جو پنجاب کی یونین کونسلیں ہیں ان میں تقریباً 2000 سے زائد خالی اسامیوں پہ ابھی تک بھرتیاں نہیں ہو رہی ہیں. اسی طرح جو لوکل گورنمنٹ اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے اس میں بھی ابھی بھرتیوں کا عمل نہیں شروع ہوا, جس میں ADLG آفیسز وغیرہ کی خالی اسامی ہیں. اگر ہم مجموعی طور پہ دیکھیں تو حالی اسامیوں پہ اس وقت بھرتیاں کی جا رہی ہیں, لیکن نئی اسامیاں تحلیق جن کی بہت اشد ضرورت ہے وہ نہیں کی گئیں. اگر نئی اسامیاں تحلیق کر کے بھی موقع دیا جائے لوگوں کو تو بہت سارے بے روزگاروں کا فائدہ ہوگا. پروگرام کے آخر میں ہم وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ گزارش کریں گے کہ اس وقت بہت سے ایسے لوگ ہیں, غریب لوگ ہیں, متوسط لوگ ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, نوجوان ہیں اور قابل نوجوان ہیں, اگر ان کو موقع دینا چاہیے اور انصاف کے تقاضے پورے کرنے چاہیے, کیونکہ PTI کی حکومت کا یہی ایک نعرہ ہے انصاف کا. اور اگر میرٹ پہ بھرتیاں نہیں کی جاتی اور اس کی ساکھ جو ہے اس سے نہ صرف بلدیاتی اداروں کی متاثر ہوگی بلکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی اپنی ساکھ کو بھی نقصان پہنچے گا. تو ہم بلدیاتی جو اداروں میں بھرتیاں ہیں اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. دیکھتے رہیے بلدیات نیوز. اللہ نگہبان.